अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है सबका। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आज आप सीखने वाले हैं सर्कुलेटरी सिस्टम को, यानी कि निज़ाम दौरान खून, जो कि चैप्टर नंबर 2 का लेक्चर नंबर 3 होगा हमारा। एक क्वेश्चन मुझे आप लोगों से पूछना है और वो ये है कि इम्पोर्टेंस क्या है सर्कुलेशन ऑफ ब्लड की। आखिर खून हमारे जिस्म में दौड़ता क्यों है, क्यों यह सिस्टम रखा है अल्लाह ताला ने। तो इसका जवाब है कि सर्कुलेटरी सिस्टम बहुत अहम रोल अदा करती है हमारे जिस्म में मुख्तलिफ मादों की ट्रांसपोर्टेशन के लिए। कौन से मादे हमारे जिस्म में गर्दिश कर सकते हैं, गैसों का तबादला हो सकता है, खून के ज़रिए से न्यूट्रिएंट्स यानी कि ग़िज़ाइयत पहुंचती है हमारे मुख्तलिफ खुलियों को, और जितने वेस्ट मटेरियल्स है वो भी हमारे जिस्म से निकाली जाती है खून की गर्दिश के दौरान। तो इसलिए ये टॉपिक बहुत अहमियत का हामिल है। तो चलिए देखते हैं कि आखिर हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम कितने अज्जा पर मुश्तमिल है। 3 अज्जा पर मुश्तमिल होता है। पहला है हार्ट, दूसरा है ब्लड यानी कि खून, और तीसरा है ब्लड वेसल्स यानी कि खून की रगें। तीनों मिलके जाल बनाती है और मिलके हमारी बॉडी में मुख्तलिफ काम को अंजाम देने में मदद करती है। ह्यूमन हार्ट बहुत मजबूत अज़लाती अज़ा होती है जो कि रफली क्लेंच्ड फिस्ट के साइज का होता है। हमारा दिल कहाँ पाया जाता है? दोनों लंग्स के दरमियान में डबल मेम्ब्रेन होता है दिल के इर्द गिर्द, जिसे हम पेरिकार्डियम कहते हैं। पेरिकार्डियम दिल को फ्रिक्शन से बचाती है और दोनों मेम्ब्रेन के दरमियान में लिक्विड भरा हुआ होता है। दिल जब कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करती है तो इनकी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन को स्मूथ रखती है, यानी कि दिल में फ्रिक्शन पैदा नहीं होती और दिल प्रॉपरली अपना काम अंजाम दे सकता है। एक दिन में दिल तकरीबन 1,00,000 बार धड़कता है ताकि खून को पंप कर सके, और दिल अपनी ये धड़कन जारी रखती है हर दिन। दिल के इंटरनल स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, दिल को अगर हम काट के देखें अंदर की तरफ से तो कुछ यूं हमें दिखाई देगा जो डायग्राम में दिखाया गया है। इंटरनली दिल 4 खानों पर मुश्तमिल होता है। 2 ऊपर वाले खाने एट्रिया कहलाता है, जबकि 2 नीचे वाले खाने वेंट्रिकल्स कहलाती हैं। दिल के 2 ऊपर वाले खानों को हम राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम कहते हैं, जबकि दिल के 2 नीचे वाले खानों को हम लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल कहते हैं। 2 ऊपर वाले खाने जिनको हमने कहा एट्रिया, इनकी दीवारें पतली होती हैं, जबकि 2 नीचे वाले खानों की दीवारें जो है मोटी होती है। और इन 2 नीचे वाले खानों को अगर हम एक दूसरे के साथ कंपेयर कर लें तो जो लेफ्ट वेंट्रिकल है इनकी दीवार मोटी होती है एज कम्पेयर टू राइट वेंट्रिकल। क्यों ये मोटी होती है? क्योंकि जो हमारी लेफ्ट वेंट्रिकल होती है ये साफ खून को दिल से जिस्म के पूरे हिस्सों की तरफ पंप करती है इंतहाई प्रेशर के साथ। तो प्रेशर क्योंकि यहाँ ज़्यादा होता है हमारी लेफ्ट वेंट्रिकल में, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इनकी दीवारों को मोटा रखा है ताकि ये रप्चर ना हो। लेफ्ट एट्रियम ओपन होता है लेफ्ट वेंट्रिकल में, जबकि जो राइट एट्रियम होता है ओपन होता है राइट वेंट्रिकल्स में। और इन चारों खानों के बीच में पाया जाता है वॉल्व्स, जिनको हम कहते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व्स, जो कि पाया जाता है बिटवीन राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, जबकि बाइकस्पिड वॉल्व्स पाई जाती हैं बिटवीन लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। वाल्व गेट की तरह काम करती है, यानी कि खून के एक तरफा बहाव को कंट्रोल में रखती है, यानी कि एट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ जब एक बार आ जाता है दोबारा से एट्रियम की तरफ नहीं जा पाती। अब आप सीखेंगे दिल किस तरह से काम करता है। हमारे दिल के राइट खानों में पाया जाता है डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड। डी यानी एब्सेंट, ऑक्सीजनेटेड यानी कि ऑक्सीजन, ऐसा खून जिसमें ऑक्सीजन की मिकदार ना होने के बराबर हो, उस खून को हम कहते हैं डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो हमारे दिल के जो राइट पार्ट होते हैं इसमें डी ऑक्सीजनेटेड खून पाया जाता है, जबकि दिल के लेफ्ट खानों में पाया जाता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कि ऑक्सीजन वाला खून जिसमें ऑक्सीजन की मिकदार ज़्यादा होती है।
ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ ہمارے سپیریئر اور انفیریئر وینا کاوا جو کہ دو بڑی بڑی نالیاں ہوتی ہیں دل کے رائٹ سائڈ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں یہ نالیاں، ان کے ذریعے سے جسم کے اوپری حصوں سے اور نیچے والے حصوں سے ڈی آکسیجنیٹڈ خون کلیکٹ کر کے لاتی ہے ہمارے دل کے رائٹ ایٹریم کی طرف۔ دل کا جو رائٹ ایٹریم ہے یہ ڈی آکسیجنیٹڈ خون کو پمپ کرتی ہے نیچے والے خانے کی طرف جو کہ رائٹ وینٹریکل ہوتا ہے۔ رائٹ وینٹریکل سے وہ خون پمپ ہوتی ہے پلمونری آرٹریز کی طرف۔ پلمونری آرٹریز ڈی آکسیجنیٹڈ خون کو لے کے جاتا ہے ہمارے لنگز کی طرف، اور جب ہم سانس چھوڑ رہے ہوتے ہیں ایلویولائی کی دیواروں میں موجود خون کی جو باریک رگیں ہوتی ہیں وہیں سے کاربن ڈائی آکسائڈ خون میں سے ڈیفیوز ہو کے باہر نکل جاتی ہے جبکہ آکسیجن خون میں شامل ہو جاتی ہے۔ دونوں ایٹریم یعنی کہ رائٹ ایٹریم اور رائٹ وینٹریکل ایک ساتھ سکڑتی ہے۔ ان کے سکڑنے کے دوران خون نیچے والے خانوں رائٹ وینٹریکل اور لیفٹ وینٹریکل کی طرف خون پمپ کیا جاتا ہے اور یہیں سے نالیوں کی طرف خون کو بھیجا جاتا ہے۔ جو ہماری رائٹ وینٹریکل ہوتی ہے یہ ڈی آکسیجنیٹڈ خون کو پلمونری آرٹریز کی طرف پمپ کرتی ہے۔ پلمونری آرٹریز سے خون پہنچتی ہے لنگز تک اور لنگز سے باہر ڈیفیوز ہو جاتی ہے کاربن ڈائی آکسائڈ خون میں سے، جبکہ آکسیجن والی خون ہماری پلمونری وینز لے کر آتی ہے لنگز کی طرف سے ہماری لیفٹ ایٹریا کی طرف۔ لیفٹ ایٹریا کانٹریکٹ ہو جاتی ہے اور خون کو نیچے والے خانے کی طرف پمپ کرتی ہے۔ نیچے والا خانہ جب کانٹریکٹ ہوتا ہے تو انتہائی پریشر کے ساتھ آکسیجنیٹڈ خون کو پمپ کیا جاتا ہے ایورٹا کی جانب، اردو میں شہرک بھی کہہ سکتے ہیں ہم ایورٹا کو۔ یہی وہ نالی ہے جو کہ آکسیجنیٹڈ خون کو یعنی کہ آکسیجن والی خون کو ہماری آرٹریز کے ذریعے سے تمام باڈی پارٹس کو سپلائی کرتی ہیں۔ تو آپ نے اوورآل کیا سیکھا آج؟ آپ نے دل کے بارے میں سیکھا کہ دل اندر سے کیسا دکھتا ہے، دل کے کام کے بارے میں آپ نے سیکھا، دل کس طرح سے کام کرتا ہے۔ دل کے 4 خانے ہوتے ہیں، اوپر والے 2 خانوں کو ہم ایٹریا کہتے ہیں اور نیچے والے 2 خانوں کو ہم وینٹریکلز کہتے ہیں۔ ایٹریا انفیریئر اور سپیریئر وینا کاوا کے ذریعے سے ڈی آکسیجنیٹڈ خون ریسیو کرتی ہے اور ایٹریا کے کنٹریکشن کے نتیجے میں نیچے والے خانے کی طرف خون پمپ کیا جاتا ہے۔ نیچے والے خانے جن کو ہم رائٹ وینٹریکل کہتے ہیں یہاں سے خون پمپ ہوتی ہے لنگز کی جانب پلمونری آرٹریز کے ذریعے سے۔ پلمونری آرٹریز لنگز کی طرف جب یہ خون لے کر آتا ہے ایکسپریشن یعنی کہ سانس چھوڑتے ٹائم کاربن ڈائی آکسائڈ رگوں میں سے نکل جاتی ہے اور جسم سے وہ خارج کیا جاتا ہے، جبکہ آکسیجن خون میں چلی جاتی ہے اور یہی آکسیجن والی خون دوبارہ سے ہمارے دل کے لیفٹ سائڈ کی طرف آتی ہے۔ دل کا لیفٹ ایٹریم ہوتا ہے، یہ آکسیجن والی خون کو پہلے ریسیو کرتی ہے اور پھر یہ کنٹریکٹ ہو جاتی ہے، نیچے والے خانے کو خون پہنچتا ہے۔ نیچے والا خانہ جب کانٹریکٹ ہوتا ہے تو ایورٹا کے ذریعے سے ہمارے تمام باڈی پارٹس کو وہی آکسیجنیٹڈ خون سپلائی ہوتی ہے، جبکہ باڈی پارٹس سے دوبارہ کاربن ڈائی آکسائڈ خون کی نالیوں میں آ کے دوبارہ دل کی طرف آ جاتی ہے۔ ہماری نیکسٹ ویڈیو ہوگی بلڈ ویسلز کے بارے میں۔ آج کی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں آپ نے لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا آپ نے ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔